नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। काबिल एहतराम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जब रबीउल अव्वल का महीना आता है तो हम लोग खुशियाँ मनाते हैं, क्योंकि ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का महीना है। तरह तरह के हम जलसे करते हैं, जुलूस निकालते हैं, झंडियाँ लगाते हैं, मिठाइयाँ तकसीम करते हैं और ख़ुशी का इजहार करते हैं, और करना भी चाहिए। लेकिन सवाल ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का असल तकाज़ा क्या है? और उसका जवाब ये है कि असल तकाज़ा ये है कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करें, आपकी इत्तिबा करें, आपके अहकामात की पाबंदी करें, और आपने जिस काम को जारी किया था और जिस काम के लिए आप दुनिया में भेजे गए थे, उस काम को, उस मिशन को हम जारी रखें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का मिशन क्या था, और आप इसके सिलसिले में कितनी मेहनत करते थे, कितनी जुस्तजू करते थे, कितनी तकलीफ़ें उठाते थे, इस सिलसिले में एक वाक़या मैं आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बआसत नबवी के बाद, यानी नुज़ूल वही के 10 साल तक आप मक्के में मेहनत करते रहे, कोशिश करते रहे, बंदगान खुदा को जहन्नुम के अज़ाब से बचाने की रात दिन कोशिश करते रहे। गुनाहों में मुलव्विस ऐसी कौम जिसके अंदर क़त्ल व गारत गिरी, बेशर्मी और बेहयाई, यहाँ तक कि अपने बच्चियों को ज़िंदा दफन करने और हर तरह की बुराइयाँ उसमें आम थी उस माशरे के अंदर। आपने बेहद मेहनत की, और 10 साल की मेहनत के बाद कुछ लोग, मुट्ठी भर लोग इस्लाम उन्होंने कबूल किया, लेकिन बाकी लोगों ने आप पर जुल्म किया, आपका इनकार किया, आपको तरह तरह से सताया। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मिशन को आपने जारी रखा, यहाँ तक कि जब 10 साल बाद आपने महसूस किया कि अब यहाँ पर कोई गुंजाइश नहीं है, लोग मानने के लिए तैयार नहीं हैं, तो आपने इरादा फरमाया कि करीब के एक और शहर ताइफ़ की तरफ सफ़र किया जाए। ताइफ़ का ये वाक़या सीरत की किताबों में बड़ी तफसील से बयान किया गया है, जो बहुत ही सबक आमूज़ हमारे लिए है। आपके साथ हज़रत ज़ैद बिन हारिस साथ लिए और आप ताइफ़ के शहर गए। ताइफ़ चूँकि बहुत ही हरा भरा और बहुत ही बागों के अंदर घिरा हुआ एक ज़रख़ेज़ इलाक़ा है, आज भी है। कई बाग हैं, अतराफ़ में बहुत पहाड़ हैं और बहुत ही खूबसूरत इलाक़ा है। वहाँ के लोग बड़ी बड़ी कोठियाँ तामीर करके बहुत खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे थे। वहाँ पर बनु सक़ीफ़ का कबीला था, और इन लोगों से, मक्के के कुरैश के लोगों से ख़ुद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूर की रिश्तेदारियाँ भी थीं। तो आपने ख़्याल फरमाया कि मैं अगर वहाँ पर जाकर अगर बात पेश करूँ तो शायद कि वो लोग कबूल करें। तो आपने वहाँ का सफ़र किया और 10 दिन तक वहाँ पर अल्लाह के दीन को पेश करते रहे, लोगों को जहन्नुम के अज़ाब से बचाने और खुदा की वहदानियत से वाकिफ़ कराने की कोशिश करते रहे, अपने रिसालत की तरफ दावत देते रहे। बहुत से लोगों ने, बल्कि पूरे लोगों ने कबूल नहीं किया। आखिरकार आपने वहाँ के जो सरदार किस्म के लोग थे और जो मुतमव्विल और बहुत ही सरदार किस्म के, जो कहा जाता है जैसे लीडर किस्म के होते हैं, ऐसे लोगों से मुलाकात करने का फ़ैसला किया जिनसे आपकी दूर की रिश्तेदारी भी थी, और इनके नाम थे अब्द जालैल, मसूद और हबीब। इन तीनों सरदारों के पास आप तशरीफ़ ले गए और अपनी बात को बहुत ही दर्द दिल के साथ, बहुत ही अच्छे अंदाज में उनके सामने अल्लाह की वहदानियत का और आखिरत का तसव्वुर पेश किया। लेकिन उन बदबख्तों ने न सिर्फ आपका इनकार किया, बल्कि आपकी हंसी उड़ाई, आप पर तंज कसे और तरह तरह की आपके सामने बातें कही। एक ने कहा कि अच्छा, आपको अल्लाह को और कोई नहीं मिला, आप ही मिले हैं नबूवत के लिए। एक और ने कहा कि अगर आप झूठे हैं तो मैं झूठे से बात करना नहीं चाहता, और अगर आप सच्चे नबी हैं तो मेरा ये मुकाम नहीं है कि मैं नबी से बात करूं। इस तरह से तरह तरह के तंज़िया अल्फाज इस्तेमाल किए, और यहाँ तक कि उन लोगों ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे शरीर गुंडे किस्म के लोगों और नौजवान लड़कों को लगा दिया कि, और इस हुक्म के साथ कि इस आदमी पर पत्थर बरसाते रहो, और इतने पत्थर इतनी देर तक बरसाते रहो कि हमारी बस्ती से निकल जाए। आप अंदाज़ा कीजिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका कोई और मकसद नहीं था, सिर्फ़ अल्लाह की दावत देने के लिए और लोगों को दोज़ख के अज़ाब से बचाने के लिए बेचैन होकर आप वहाँ तशरीफ़ ले गए थे। आप पर पत्थर बरसाए गए, इतने पत्थर बरसाए गए कि यहाँ तक कि ताक ताक कर आपके जोड़ों पर, आपके घुटनों पर, आपके सीने मुबारक पर, आपके सर मुबारक पर, आपके
جسم پر اتنے پتھر برسائے گئے کہ پورا جسم لہو لہان ہو گیا، یہاں تک کہ آپ کا خون رس رس کر آپ کے جوتوں، آپ کے نالان مبارک میں جمع ہو گیا۔ نقاہت اور کمزوری کے مارے آپ گر جاتے، چکر آنے کی وجہ سے آپ گر جاتے، تو آپ کو پھر سے اٹھایا جاتا اور پھر سے پتھر مارے جاتے۔ زید بن حارثہ نے بچانے کی کوشش کی، لیکن آپ کو بیچ میں سے ہٹایا گیا، بلکہ آپ پر بھی ظلم کیا گیا اور زخمی ہو کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گر پڑے۔ حضرت زید نے ان کو اٹھایا اور اپنے ساتھ لے کر ایک باغ کی طرف لے گئے اور وہاں پر تھوڑی دیر کے لیے ایک درخت کے نیچے آرام کرنے لگے۔ اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا اللہ سے کی اور اتنا گڑ گڑا کر اتنے درد دل کے ساتھ آپ نے دعا کی کہ اے رب کائنات، اس کا مفہوم میں بیان نہیں کر سکتا اپنے الفاظ میں، صرف ایک اشارے کرتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا مفہوم کیا تھا۔ آپ نے کہا کہ اے رب کائنات، ہے میرے آقا، تو مجھے کس کے حوالے کرتا ہے جو اپنے نبی کے ساتھ یہ معاملہ کرتے ہیں؟ اگر تم مجھ سے ناراض نہیں ہے تو میں ان تکلیفوں کو برداشت کر لوں گا، کیونکہ تیری رضامندی اور تیری خوشنودی ہی میرے لیے مقصد ہے۔ اس طرح کی دعائیں آپ نے رو رو کر کی۔ اس وقت آسمان کی طرف آپ نے نظر اٹھائی تو جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور آپ نے کہا کہ اللہ نے دیکھ لیا ہے کہ آپ کے ساتھ کیا معاملہ ہوا ہے، اور اللہ نے سن لیا ہے کہ جو کچھ آپ نے کہا ہے۔ میں اپنے ساتھ پہاڑوں کے فرشتے کو لایا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ حکم کیجئے، ان پہاڑوں کو آپس میں ملا کر پوری بستی کو اس طرح سے پیس کر رکھ دیا جائے گا کہ قیامت تک کے لیے یہاں پر کوئی اور انسان زندہ باقی نہیں رہے گا۔ اللہ کے رسول نے کہا کہ نہیں نہیں، ایسا مت کرو، اگر یہ ایسا کرتے ہیں میرے ساتھ تو وہ لوگ جانتے نہیں کہ میں کون ہوں۔ اگر یہ ایمان نہیں لاتے تو ہو سکتا ہے کہ ان کی آنے والی نسلیں ایمان لائیں۔ یہ تھا ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ، یہ تھا اللہ کے رسول کا صبر، اور یہ تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کہ پتھر برسانے والے دشمنوں کو بھی معاف کر کے ان کی بھلائی چاہتے ہیں، ان کو دوزخ کے عذاب سے بچانا چاہتے ہیں، ان کو اللہ کے دین سے واقف کرانا چاہتے ہیں۔ ہم کو اس واقعے سے سبق ملتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لے جانے کے بعد یہ ذمہ داری مسلمانوں کے کاندھوں پر ہے، ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ اس مشن کو جاری رکھیں۔ آج کروڑوں لاکھوں انسان دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں، اور اربوں انسان دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں جو اللہ کے نام کو تک نہیں جانتے، اللہ کے پیغام کو نہیں جانتے، اللہ کی کتاب کو نہیں جانتے، اللہ کے پیغمبر کو نہیں جانتے، اور ان تک پہنچانے کا کام کس کا ہے؟ کیا ہمارے جھنڈیاں لگانے اور جلوس نکالنے اور گانے گانے، قوالیاں گانے سے ہمارا مقصد، ہماری ذمہ داری پوری ہو جائے گی؟ ہمیں اس سے سبق ملتا ہے کہ ہمیں تڑپنا چاہیے انسانیت تک اللہ کے دین کو پہنچانے کے لیے۔ جس طرح سے اللہ کے رسول تڑپا کرتے تھے، اس کا کم از کم ایک چھوٹا سا حصہ ہمارے دل میں جاگنا چاہیے۔ ہم اپنے آس پاس کے لوگوں، اپنے دوستوں، اپنے آفسوں میں کام کرنے والے، اپنے گھروں میں کام کرنے والے ایسے لوگوں تک جو لوگ اللہ کے نام کو نہیں جانتے، اللہ کے پیغام کو نہیں جانتے، کتابیں لا کر، سمجھا کر، قرآن کا ترجمہ لا کر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی کتابیں مختلف زبانوں میں لا کر ان تک پہنچانا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ اگر ہم یہ کام نہیں کریں گے، قیامت کے دن یہ انسانیت جو اللہ کے دین کو نہیں جانتی ہمارا دامن پکڑ کر کہے گی کہ ہمیں معلوم نہیں تھا، تم نے ہم تک کیوں نہیں پہنچایا؟ اگر آپ نے پہنچایا ہوتا تو شاید ہم اسلام قبول کر لیتے اور دوزخ کے عذاب سے بچ جاتے۔ تو ہم کو اس مہینے میں کم از کم اللہ کے رسول کی تڑپ، آپ کے صبر، آپ کی محنت اور ایذا رسانی کے باوجود بھی لوگوں کی بھلائی اور ان کو معاف کرنے کی صفت کو اپنے اندر پیدا کرنے اور اس مشن کو جاری رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔